अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके साथ आदिल तनवीर। सऊदी अरब में जादू टूने की सज़ा मौत है और आम तौर पे सर कलम करके ये सज़ा दी जाती है। बहुत मर्तबा ये सोचा कि यार आखिर ऐसा क्यों है। जादू टूना इस्लाम में हराम है, ये तो हम जानते हैं, लेकिन इस जादू टूने से कोई ऐसा काम तो नहीं होता कि किसी की मौत हो, किसी को रेप किया जाए, किसी का हक तलफी वाला मामला या कुछ ऐसा बज़ाहिर नुकसान नज़र नहीं आता। लोग कुछ अमल करते हैं, वो बैठे बैठे करते रहते हैं। तो आज इस वीडियो के अंदर आपको एक सच्चा वाक़या सुनाने वाले हैं, एक सऊदी खातून का जिसको सज़ाए मौत दी गई जादू टोने की वजह से। और ये इतनी खौफनाक स्टोरी थी कि जब, अगरचे ये पुराना वाक़या है, लेकिन जब ये सामने आया था ना तो लोगों के अंदर लोगों ने कानों को हाथ लगा लिए कि यार दरअसल ये करते हैं ये जादू करने वाले। तो आपको वक्त ज़ाया किए बगैर ये स्टोरी सुनाते हैं, इसको दूसरे लोगों तक भी शेयर कीजिएगा। इसलिए सऊदी अरब के अंदर अगर ज़रा सा भी शुबह हो जाए किसी के पास कोई जादू वाली चीज़ बरामद हो, सज़ा सख्त है, एहतियात सब ने करनी है। तो इसमें आपको बता दें कि ये तकरीबन आज से कोई 15 साल या कह लीजिए कि 18 साल पुराना वाक़या है। 2007 के अंदर एक सऊदी शहरी वो मिस्र जाता है और वहाँ उसकी मुलाकात एक मिस्री खातून से हुई। खातून बताती है कि मैं बेवा हूँ, मेरा जो शौहर है वो नहीं रहा, लिहाजा मैं अकेली हूँ। तो सऊदी उसे कहता है कि तुम मुझसे शादी कर लो और मेरे साथ तुम सऊदी अरब चलो। तो मिस्री खातून उसकी ये ऑफ़र कबूल कर लेती है और ये सऊदी अरब आ जाती है। इन दोनों की शादी हुई, अलकरियात के इलाके में रहते हैं और इनका एक बेटा भी है। तो उसके बाद चूँकि ये सऊदी की माँ बन गई तो इसको सऊदी शहरियत भी मिल गई। और लेकिन उसके बाद ये जो सऊदी था इसके कारोबार में शदीद नुकसान हुआ और ये घर बैठ गया। बीवी ने कहा कि मैं तुम्हारी कुछ हेल्प कर सकती हूँ, मेरे पास कुछ इल्म मेरे पास ऐसे हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए हम फ़ायदा उठा सकते हैं। तो उसने कहा ठीक है। तो उसने कहा कि मैं ना रूहानी तरीके से लोगों का इलाज कर सकती हूँ, तो तुम अपने रिश्तेदारों में तमाम लोगों को बताओ कि जिनके मसाइल हल नहीं होते, जिनकी बीमारियाँ हैं, जिनके दुनियादारी में कोई मसाइल है, मेरे पास आएँ, मैं ठीक करूँगी। इसने जादू का नाम नहीं लिया, लेकिन कर ये जादू ही रही थी। तो सऊदी ने अपने रिश्तेदारों को बताया, कुछ किताबें इसने मंगवाई, वो ला के दी, पेपर्स पेंसिल वगैरह वो सब ला के दी। तो इसने लोगों का इलाज करना शुरू कर दिया और यहाँ तक कि तकरीबन इस इलाके में इसको 3 साल से ऊपर हो चुके और बड़ी तादाद में लोग इसके पास आते और ये उनका काम करने के एवज़ पैसे लेती। और ये कहती थी कि मैं रूहानी तौर पे स्पिरिचुअली दुआओं के ज़रिए कुछ लिख के इलाज करती हूँ। तो बड़ी तादाद में सऊदियों ने इससे इलाज करवाना शुरू कर दिया क्योंकि इलाज कामयाब था। तभी इसने अपने शौहर से कहा कि पैसे अगर और कमाने हैं ना तो मुझे कुछ नई ट्रिक आई है, मेरी इसमें मदद करना। तो उसने कहा ठीक है। तो अब इसने किया ये कि ये उस इलाके की जो भी औरत फौत हो जाती तो ये ऑफ़र करती कि उसको गुस्ल मैं दूंगी। लोगों को चूँकि आम तौर पे पता नहीं होता गुस्ल देने का, तो उन्होंने कहा ठीक है। अमूमी तौर पे उसे बल्दिया का सेटअप भी है कि वहाँ पे भी गुस्ल दिया जाता है मुर्दे को, लेकिन लोग घर भी दे लेते हैं, ये भी इजाज़त है। तो इस खातून ने लोगों को यानी औरतों को गुस्ल देना शुरू कर दिया, लेकिन ये शर्त रखती थी कि जब मैं किसी खातून को गुस्ल दे रही हूँ तो मैं कमरे में अकेली होंगी, मेरे पास कोई और खड़ा नहीं होगा। तो ख़वातीन कहती थी ठीक है, हमें ड्यूटी ना करनी पड़ेगी। लोग इसकी बड़ी तारीफ़ करते थे कि बड़ी जिगरे वाली खातून है, अकेली मुर्दे को नहला लेती है कमरे में और इसको कोई खौफ भी नहीं आता। तो चलते चलाते एक दिन एक मरियम नामी लड़की इसके घर आई और कहा कि मेरी वालदा फौत हो चुकी है और उसको गुस्ल देना है, आप हमारे घर आइए। इसने कहा मैं कपड़े बदलती हूँ। ये कपड़े बदलती है और अपना बैग साथ लिया और उस घर पहुँच गई। और जब ये उसको गुस्ल देने लगती है तो मरियम से कहती है कि तुम यहाँ से बाहर चली जाओ, मैं अभी गुस्ल दूँगी। तो ये जो सऊदी खातून, ये जो जादूगरनी, इसका नाम अमनिया है, उमनिया। तो उमनिया की बात सुन के मरियम कहती है कि मेरी तो माँ है, मैं अब बाहर नहीं जाऊंगी, मेरे सामने गुस्ल दो। वो कहती है नहीं, इस तरह मैं गुस्ल नहीं दे सकती, मेरी ये शर्त होती है कि मैं अकेली गुस्ल देती हूँ। मरियम ज़िद करती है तो ये उमनिया कहती है कि मैं अपने घर वापस चली जाती हूँ, तुम लोग खुद ही से गुस्ल दे लो। तो तभी औरतें बीच में पड़ती हैं और मरियम को बाहर ले गई कि नहीं, तुम उसे गुस्ल दे लेने दो, उसकी मर्ज़ी है, उसका एक स्टाइल है तो उसे करने दो। मरियम के दिल में तसल्ली ना हुई। मरियम बाहर तो चली गई, लेकिन उस कमरे में एक छोटा सा सुराख था। मरियम उससे देखती रही और वो क्या देखती है कि जब मेरी वालदा को ये औरत गुस्ल दे रही है तो उस वक्त ये कुछ औराक निकालती है और उनका गेंद बना के वालदा के जिस्म पे फेरती है और फिर वो कफन के अंदर रख देती है।
تو مریم جیسے ہی یہ باہر نکلی، مریم نے فوراً سے اپنی والدہ کا کفن تلاش کرنا شروع کر دیا، اوپر نیچے دیکھے کہ وہ اوراق اس نے رکھے اس پہ کیا لکھا ہے، لیکن وہ حیران رہ گئی کہ کوئی بھی ورقہ، کوئی بھی صفحہ وہاں سے نہیں ملا۔ تو اس پہ وہ بیچاری چپ کر جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں یہ بات کھٹکتی ہے اور وہ اپنے باپ کو بتاتی ہے کہ یہ کچھ میں نے دیکھا ہے، لہذا اس پہ آپ کچھ کریں، یہ عورت مشکوک ہے۔ وہ باپ کچھ دن بعد محلے کے ایک امام مسجد جو الشیخ کہلاتے ہیں وہاں پہ، ان کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ کچھ میں نے دیکھا ہے، خاتون اس طرح سے کرتی ہے۔ تو وہ بڑا چونک پڑتا ہے، کہتا ہے یار اس طرح تو کبھی اسلام میں کوئی حکم نہیں آیا کہ اکیلی یا اکیلا مرد کوئی غسل دے گا، اور پھر وہ اوراق کیا ہیں۔ تو خیر وہ اس کی تفتیش میں لگ جاتے ہیں۔ پھر یہ الشیخ جو ہیں ان کے متعلق مزید تحقیق کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنے گھر پہ جادو سے علاج کرتی ہیں۔ اس پہ جب مکمل کارروائی کا یقین ہو گیا کہ یہ جادو کر رہی ہیں تو پولیس کو بلایا گیا۔ پولیس نے آتے ہی اس کے گھر میں داخل ہو کے دیکھا تو اندر بہت سی چیزیں تھیں، انسانی جسم کی، جانوروں کے جسم کی ہڈیاں، اور بہت کچھ لکھا ہوا تھا اوراق کے اوپر۔ پولیس نے اپنے طریقے سے تفتیش کی تو یہ فوراً مان گئی کہ ہاں میں جادو کرتی ہوں۔ اب یہاں تک معاملہ سمپل واضح ہو چکا تھا، لیکن پولیس نے اس سے کہا کہ مریم نامی خاتون کی والدہ کو تم نے غسل دیا تھا اور اس نے دیکھا کہ تم نے ایک صفحہ اس کے جسم پہ پھیرا اور اس کے کفن میں رکھا، لیکن ہمیں تو نہیں ملا، آخر اس کا کیا ماجرا ہے؟ تو یہ پہلے انکار کرتی ہے، پولیس اپنے طریقے کو ذرا سخت کرتی ہے، تو پھر اس خاتون نے کہا کہ دراصل بات یہ تھی کہ میں جادو کرتی ہوں، اور سب سے مہنگا اور مؤثر جادو وہ مردے کے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ لوگ جن کے مسائل بڑے بڑے ہوتے ہیں اور وہ اس پہ بہت زیادہ پیسے خرچ کرتے ہیں، تو میں ان کے نام کا ایک تعویذ، ایک ورق بناتی ہوں جس پہ ان کا نام، جس پہ ان کا کام اور سب کچھ لکھا ہوتا ہے، اور پھر وہ تعویذ میں مردے کے جسم کے اندر چھپاتی ہوں۔ اس کے جسم میں جتنے بھی سوراخ ہیں، چاہے وہ مخصوص پارٹس ہیں یا منہ ہے، تو میں ان کو کھول کے اس کے اندر وہ کاغذ کے گیند چھوٹے چھوٹے بنا کے وہ اتنے اندر داخل کر دیتی ہوں کہ باہر سے کسی کو نظر نہ آئے۔ تو میں نے اس کے ساتھ بھی ایسا ہی کیا تھا، اور جتنی بھی آج تک خواتین میں نے نہلائیں ان کے ساتھ یہی کیا۔ تو عدالت نے جب یہ سنا تو عدالت بھی حیران ہوگی۔ عدالت نے کہا کہ اس نے جو آخری مردے کو غسل دیا ہے اس کی قبر کشائی کر کے دیکھا جائے کہ یہ سچ ہے یا جھوٹ۔ اس قبر کشائی کی گئی مریم کی والدہ کی، اور پھر دیکھا گیا کہ اس کے منہ سے اور اس کے مخصوص اعضاء سے، یعنی پیشاب والی جگہوں سے یہ ورقے برآمد ہوئے جو اس خاتون نے اس کے اندر ڈالے تھے۔ جب یہ سامنے آیا تو عدالت نے فوراً بغیر کسی کارروائی کہا کہ اس کے لیے سزائے موت ہے، اور یہی اس کا آخری فیصلہ ہے۔ کہیں بھی اپیل کی سنوائی نہیں ہوئی، اور اس عورت کو 2011 کے اندر ہی، جس سال یہ کیس سامنے آیا اسی سال اس کو سزائے موت دے دی گئی، سر قلم کر کے نشان عبرت بنا دیا گیا۔ اور اس کو کہتے ہیں کہ بڑے ایک مجمع کے اندر، القریات میں مجمع، بھرے مجمع میں اس کو سزائے موت دی گئی تھی، تاکہ لوگ جو جادو ٹونا کرتے ہیں وہ اس کے اثرات اور اس کی جزا سے اور اس کی سزا سے آگاہ ہو جائیں کہ ہم نے کبھی بھی یہ کام نہیں کرنا۔ تو وہ جو سوال شروع میں کیا تھا نا کہ آخر کیوں لوگ یہ کام کرتے ہیں، تو اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو لگتا ہے کہ اس طرح سے ہمارے کام ہو جاتے ہیں، اور اس پہ سزا اس لیے سخت ہے کیونکہ یہ صرف اور صرف کچھ پڑھنے یا جادو ٹونے کا معاملہ نہیں ہے، بچوں کو قتل کیا جاتا ہے، کبھی مردوں کے ساتھ اس طرح کے کام کیے جاتے ہیں، کبھی انسانی جسم کی ہڈیاں نکالی جاتی ہیں اس جادو ٹونے کو پورا کرنے کے لیے۔ تو یہ ایک سعودی خاتون تھی جو آئی مصر سے، یہاں پہ سعودی کے ساتھ شادی ہوئی اور جادو ٹونا کرنے لگی، اور پھر اپنے انجام کو پہنچ گئی۔ اسی لیے سعودی عرب میں اس چیز کو دیکھ کے بڑا دل خوش ہوتا ہے کہ جس پہ بھی شبہ ہو جائے کہ یہ جادو ٹونے میں ملوث ہے، اور کالا جادو کرنے والے کی تو پکی سزا موت ہے، اور جو تھوڑا بہت بھی جس کے پاس شک بھی ہو نا تو اس کو بھی کم از کم کچھ سالوں کے لیے تو جیل میں ضرور رکھتے ہیں، کہ ایسے بندوں کی یہی سزا جو انسانوں کو تکلیف پہنچانے والا کوئی بھی کام کرتے ہیں۔